बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, A1 TV के प्रोग्राम असल हकाइक के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सुमेरा सलीम। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ चौधरी तारिक साहब मौजूद हैं, जो कि कुछ अरसा ये नेवी का हिस्सा भी रहे। 1997 में ये नेवी का हिस्सा थे, उससे पहले और उसके बाद ये बतौर सहाफ़ी भी अपनी खिदमात को सर अंजाम देते रहे हैं। और आज के प्रोग्राम में स्पेशल ये कुछ हकाइक से पर्दा हटाएंगे। जिस तरह से मुल्क में बढ़ती हुई करप्शन से हर शख्स ही परेशान है। वज़ीर आज़म इमरान खान खुद इस बात का दावा करते हैं कि मुल्क में बहुत ज़्यादा करप्शन है, इसे ख़त्म करना चाहिए। अगर हम बात करें करप्शन के हवाले से, चाहे वो कोई सा भी महकमा हो, करप्शन ऊपर वाली सतह से लेकर नीचे तक हर बंदा करप्शन में मुलव्विस है। इसी हवाले से आज हमारा ये प्रोग्राम है, जिसमें हम मुख्तलिफ हक़ाइक़ से पर्दा भी उठाएंगे। आज हम जिस हवाले से बात कर रहे हैं कि ये इंडस्ट्री प्राइस वेट एंड मेयर के हवाले से सर हमें बताएंगे। सर बहुत शुक्रिया आपका। सर मुझे सबसे पहले ये बताइएगा, जिस तरह से ये है इंडस्ट्री प्राइस वेट एंड मेयर के हवाले से कि ये पंजाब का है, ये अदारा बेसिकली है क्या, ये काम कैसे सर अंजाम देता है और उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या इसकी शामिल हैं? हाँ देखिए, इंडस्ट्री प्राइस वेट एंड मेयर ये एक पंजाब का अदारा है, जिसका एक डीजी है, मिनिस्टर है, डीजी हैं, सेक्रेटरी हैं, कंट्रोलर हैं, डिप्टी कंट्रोलर हैं, इंस्पेक्टर्स हैं। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि ये मार्केट में लोगों को क्वांटिटी पूरी मिले। जब तराजू दुरुस्त होगा तो लोगों को क्वांटिटी पूरी मिलेगी। इनका बेसिक काम ये है कि पब्लिक को क्वांटिटी पूरी मिले। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि इस अदारे में जिस तरह से बहुत ज़्यादा लोग करप्शन में मुलव्विस हैं, तो इसमें क्या तरीके हैं? जिस तरह से है कि इसमें एक अथॉरिटी लेटर होता है उसमें, और या जो इसका लाइसेंस दिया जाता है उसमें क्या तरीका कार है? बेसिकली इन दोनों में क्या डिफरेंस है, एक अथॉरिटी लेटर जो जाके चेक करते हैं? नहीं, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है। होता यह है कि हर अदारे में, हमारे पाकिस्तान में जितने भी अदारे काम कर रहे हैं उन सब में लूटने का, करप्शन करने का एक साइंटिफिक वे है। आज मैं आपको बताऊँगा कि वेट एंड मेयर किस तरीके से करप्शन करता है। सबसे पहले एक लाइसेंस होल्डर होता है। लाइसेंस होल्डर के लिए ज़रूरी है कि उसको डिप्टी कंट्रोलर की रिकमेंडेशन से एक लाइसेंस इशू करता है, और उसके लिए इनके डीजी साहब ने बड़े क्लियर लिखा हुआ है कि वो काम कैसे करेगा। उसमें ये लिखा है कि लाइसेंसी पर लाजिम है कि वो औज़ान व पैमाइश और उनकी हालात की मरम्मत का काम सिर्फ़ और सिर्फ अपनी वर्कशॉप पर करेगा, और फील्ड में किसी भी किस्म की चेकिंग या मरम्मत नहीं करेगा। किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी की सूरत में मुतल्लिका रिपेयर का लाइसेंस फौरी तौर पर मनसूख कर दिया जाएगा और लाइसेंसी के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसके लिए उन्होंने थाना डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा में, बसीरपुर में एक ये FIR भी दर्ज कराई, जो लोग जाके अपने आप को सरकारी ऑफिसर ज़ाहिर करते थे। और ये देखिएगा, ये आपको FIR की कॉपी भी मैं दिखाता हूँ। ये देखिएगा, ये FIR की कॉपी है जो थाना बसीराबाद में इनके ख़िलाफ़ हुई है। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, रावलपिंडी और क्या पूरे 36 डिस्ट्रिक्ट में इन लोगों ने, इंस्पेक्टर्स ने एक अथॉरिटी लेटर इशू किया हुआ है, जिसके वो मजाज नहीं है। इंस्पेक्टर के पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो एक आम बंदे को अथॉरिटी लेटर दे दे और वो फील्ड में जाकर, जैसे ये देखिएगा, ये तारिक स्केल है, ये देखिएगा ये सलीम स्केल है, ये देखिएगा ये खालिद स्केल है, ये देखिएगा ये तारिक स्केल है, ये सईद स्केल है। इस तरह के 20 लोगों को इन्होंने अथॉरिटी लेटर्स इशू किए हुए हैं, और वो पब्लिक में जाकर अपने आप को सरकारी अफसर ज़ाहिर करते हैं और ताजरों को मनमानी उनसे फ़ीस ले लेते हैं। अगर गवर्नमेंट की फ़ीस 30 रुपये है तो ये आगे 30,000 रुपये। ये देखिएगा इन्होंने 1,000 रुपया लिया हुआ है। ये देखिएगा इन्होंने हर बंदे से मुख्तलिफ अंदाज में, ये देखिए 550 रुपये लिए गए हैं। ये देखिएगा ये 1000 रुपये लिया गया है। सर हम ये कह सकते हैं कि जिसका जहाँ तक बस चलता गया है, दाव लगता है, वो खेलता है, उसके हिसाब से वो उन लोगों से पैसे ले लेते हैं। अब करते क्या हैं, अगर आप कहेंगे कि ताजर इनको पैसे क्यों देते हैं, अगर ये उनको इनकार करें, सेकंड डे उनके पास कोर्ट से समन चला जाता है कि आपने अपना तराजू इंस्पेक्टर को चेक नहीं करवाया। हालांकि इंस्पेक्टर तो फील्ड में जाता ही नहीं है। अगर इंस्पेक्टर जाएगा तो उसको अपनी सरकारी रसीद देनी चाहिए, ना कि ये रसीद देनी चाहिए। आप पूरे पिंडी डिवीज़न का सर्वे करके देख लें, किसी भी दुकानदार के पास सरकारी फ़ीस नहीं होगी, सरकारी रसीद नहीं होगी, और ये इसको बाद में बंदर बांट कर लेते हैं आपस में, और जितने इंस्पेक्टर्स हैं। और ये देखिए, ये इनका अथॉरिटी लेटर है।
تو سر کوئی بھی جا کے اتھارٹی لیٹر دکھا کے اس کو گمراہ کر سکتا ہے یا کہے گا جو بھی ہے, تو لوگوں میں ہی ہم کیسے اویئرنیس دے سکتے ہیں کہ ان کو پتہ چلے یہ لائسنس ہے, کوئی بھی جو ہے افیسر اس طرح نہیں آئے گا؟ کیا ان لوگوں میں ایسا شعور نہیں ہے یا اس چیز میں نہیں ہے؟ انہوں نے ان کو سرکاری کارڈ بنا کے دیے ہوئے ہیں, سرکاری اتھارٹی لیٹر بنا کے دیے ہوئے ہیں. اب ایک عام آدمی یا ایک پولیس والا وہ تو سرکاری لیٹر دیکھے گا. یہ ایک وہ کرپشن ہے جو 1975 سے کنٹینیو ہمارے ملک میں چلی آ رہی ہے, اور اس کو روکنا, اس کے روکنے کے لیے ان کے ڈی جی نے ایک لیٹر لکھا ہے. دیکھیے یہ جو لیٹر ہے ان کے ڈی جی نے لکھا ہے کہ یہ لوگ ریپیئرنگ نہیں کر سکتے جا کے مارکیٹ میں. یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کو میڈیکل اسٹور کا لائسنس ملتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر ایک کا دروازہ کھٹکھٹا کے کہیں تم بیمار ہو یا نہیں ہو اور ان کو میڈیسن کے مد میں پیسے لیتے رہیں. ان کو چاہیے جو یہ خود جائیں فیلڈ میں, ان کو چیک کریں, اس کو مرمت کریں تاکہ پبلک کو پوری کا پورا ویٹ پورا مل سکے, ان کو کوانٹٹی پوری مل سکے. لیکن سر لوگ کیسے جا کے مطلب چیک کریں گے؟ فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ اس کی ایک تو فیس بہت کم ہے, ان کو یہ الاؤ نہیں ہوتا کہ وہ ہر جگہ جا کے کریں, تو ایسے کون سے لوگ ہیں جو جائیں گے اور یہ اس طرح سے چیک اینڈ بیلنس کریں گے؟ یہ تو ڈپارٹمنٹ کی ہے, لیکن ڈپارٹمنٹ خود ان کے ساتھ ملا ہوا ہے. تو سر اس کا نیکسٹ لائحہ عمل کیسے ہوگا؟ اس کا نیکسٹ لائحہ عمل یہی ہے کہ پبلک کو اس کی اویئرنیس دی جائے کہ جب یہ لوگ آئیں, ٹھیک ہے, تو وہ ڈپارٹمنٹ کو بلائیں گے, ڈپارٹمنٹ کہے گا یہ ہمارے بندے ہیں, تو ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ تو سر اس کا مطلب ہے کہ اوپر تک لوگ ملوث ہیں. اگر عام شہری جس کو سب سے پہلے یہ جو پرائز ویٹ اینڈ میئر کا پتہ ہی نہیں ہوگا, اس کے پاس ایک عام سا بندہ آتا ہے جو صرف ایک اتھارٹی لیٹر دکھاتا ہے, جس کے پاس لائسنس نہیں ہے, صرف ایک اتھارٹی لیٹر کی بیس پہ وہ اس سے پیسے لے کے چلا جاتا ہے. لیکن عام شہری اگر کمپلین بھی کرے تو کہاں کرے؟ کمپلین ڈی سی کو کرے گا, ٹھیک ہے. یہ ساری بات ڈی سی کے نالج میں بھی ہے, چیف کمشنر کے نالج میں بھی ہے, یہ آپ کے کنٹرولر کے نالج میں بھی ہے, یہ تمام لوگوں کے نالج میں ہے کہ یہ فیک پریکٹس ہو رہی ہے. اور آج سے نہیں ہے, 1975 سے پورے پاکستان میں ہو رہی ہے, یہ پورے پاکستان میں اسی طریقے سے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پرچی کا رنگ بھی ایسا ہی ہوتا ہے تاکہ انہیں دور سے پتہ چل جائے کہ یہ اسکیل چیک کرنے والے ہیں. اس پوری پرچی کو آپ دیکھیے گا, کسی ایک بھی جگہ پہ گورنمنٹ کی کوئی اسٹیمپ نہیں ہے, کوئی سائن نہیں ہے, یہ پرائیویٹ لوگ ہیں اور یہ بالکل فیک ہیں. تو سر اگر کوئی ادارے کی طرف سے آتا ہے, کوئی پرچی دکھاتا ہے, تو اس میں کوئی مطلب جس آپ نے پرچی یہ دکھائی کہ اس میں ادارے کی طرف سے کوئی نہیں, اگر ادارے کی طرف سے کوئی پرچی ہے تو اس پہ کوئی اسٹیمپ لگا ہوگا جس کی وجہ سے شہری جان سکیں گے کہ یہ ادارے کا حصہ ہے؟ انہیں چاہیے دکانداروں سے کہ انہیں کہیں ہمیں سرکاری پرچی دو, آپ ہمیں ہمارا ترازو درست کرو اور اس کے بعد ہمیں سرکاری پرچی دو. سرکاری پرچی دیں گے تو وہ سرکار کے کھاتے میں جائے گا اور اس کو ڈپلیکیٹ نہیں کر سکتے, اس پہ وہ پرائز چینج نہیں کر سکتے اور وہ گورنمنٹ کے مقرر کردہ نرخ کے مطابق پیسے لیں گے. تو سر اس کے حساب سے تو جو گورنمنٹ کا پیسہ بنتا ہے, جو گورنمنٹ کا, وہ تو یہ افسران صرف اپنی جیبیں بھر لیتے ہیں, اور وہ جو قومی خزانہ ہے یا تو اس کا قوم سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے, یا جہاں اس کو خزانے کو جانا چاہیے, جو پیسے جانے چاہیے, اس کو کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا. نہیں, مزے کی بات یہ ہے کہ یہ لوگوں سے 1000 روپیہ لے لیتے ہیں, اس کے بعد اس کو 50-50 تقسیم کر کے جو گورنمنٹ کی 20-30 روپے ہے وہ گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کرا دیتے ہیں. اور جمع کرانے کے بعد ہمارے بزار صاحب کیا کہتے ہیں, ان کے پاس تو ان کی سب سے اچھی ریپوٹیشن ہے کہ یہ سب سے زیادہ ریونیو پورا کر رہے ہیں, لیکن یہ اینڈ یوزر کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں. یہ ڈبل شاہ نہیں, یہ ٹرپل شاہ ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. جی ناظرین, جس طرح سے آپ نے آج کے پروگرام میں جانا کہ پرائز ویٹ اینڈ میئر, جس طرح سے آپ کے پاس کوئی چیک کرنے آئے, کوئی رسید دکھائے, تو آپ اس کو بہت پہلے چیک کر لیجئے کہ وہ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ہے. ایسی فیک جس طرح سے سر نے دکھائی ہیں یہ رسید, یہ آپ کو رسید دکھا کے آپ سے پیسے لوٹے جا رہے ہیں. جس طرح باہر ادارہ اس میں ملوث ہے, یہاں پہ بہت گورنمنٹ کے لیول پہ بہت بڑی کرپشن ہو رہی ہے, تو آپ اپنے پیسے بھی بچائیں, اور اگر آپ کو کوئی کمپلین ہوتی ہے تو اپنی جو کمپلین ہے وہ ڈی سی تک پہنچائے. جی ناظرین, یہ صرف ایک آغاز تھا, ابھی بہت سے حقائق سے پردے ہٹانے باقی ہیں. باقی اس میں کون سے لوگ ملوث ہیں بہت جلد آپ کے سامنے لائیں گے. مزید یہ حقائق سے پردہ اٹھانے کے لیے اور حقائق کو جاننے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV. اپنی میزبان سمیرہ سلیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.